बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पहली खबर आज की शामिल करेंगे। पहली खबर है तहरीक लब्बैक से मुतालिक, और हमें ये पता चला है कि अभी तक रिजवी ब्रदरान के बारे में बिल्कुल नहीं मालूम हो रहा कि उनको कहाँ पर मुंतकिल कर दिया गया है, वो कहाँ पर हैं और किस हाल में हैं। हम यही कहेंगे कि वो जहाँ पर भी हों, अल्लाह ताला उनकी हिफाजत फरमाए, क्योंकि हर पाकिस्तानी की जान हमें अजीज है, चाहे वो कहीं से भी है। इनकी बात करेंगे, ये हक पर हैं, इनके साथ नाइंसाफी की गई है, इनको धोखे से एक जगह पर इकट्ठा कर कर इन पर जुल्म की दास्तान रकम की है इन्होंने, इन जालिमों ने, जिनको जरा भी शर्म नहीं आई कि वो क्या कर रहे हैं। ये मासूम मजलूम निहत्ते लोग, ये सिर्फ अपना जो है रैली को लेकर आगे जा रहे थे कि इन्होंने गजा के हक में बात करनी थी, इन्होंने कोई तोड़ फोड़ नहीं करनी थी। जो उन्होंने समझा है कि ये तोड़ फोड़ करेंगे, हर तरफ जो है पुरतशद्दुद काम कर देंगे, लेकिन इन्होंने ऐसा नहीं करना था। इनके साथ उन्होंने धोखा किया है इस नाम नेहाद अर्दली हुकूमत ने, और इन्होंने जो है बेदरेग पाकिस्तानियों का कत्लेआम किया है। ये कहा जाए सानेहा ए मुरीद के हुआ है, और लोगों ने बताया है जो वहां पर आसपास रहते हैं कि उन्होंने क्या कुछ देखा, और वो जब ये बातें बता रहे थे तो उनकी आंखों से आंसू निकल रहे थे, उनका दिल भी खून के आंसू रो रहा था कि लोगों को सीधी गोलियां मारी हैं इन इदारों के उन दरिंदों ने, जिनको इन्होंने आगे भेजा था कि जाओ भाई इन पर हमला करो। एक बात तो हम कहेंगे कि ये जो नाम नेहाद अर्दली हुकूमत के दरिंदे कारकुन हैं, दरिंदे हुक्मरान, इन्होंने इस चीज़ को वाकई ही साबित कर दिया कि उन्होंने पाकिस्तानी अवाम के सामने इन इदारों को कर दिया और आमने सामना करवा के उनमें लड़ाई करवा दी और पुरतशद्दुद वाक़यात को हवा दी, और इन्होंने फिर मज़ा लिया इस चीज़ का। ये हैं वो अनासिर जो हम पाकिस्तानियों का कत्लेआम करके बाद में सुकून से बैठते हैं एसी वाले कमरों में। इनको हमसे कुछ भी नहीं है। ये जब मौका मिलेगा ये मुल्क से रफू चक्कर हो जाएंगे, इनको भगा दिया जाएगा, क्योंकि सब के सब चोर इकट्ठे हुए हैं। हम क्या करें, अपने मुल्क के बारे में क्या कुछ बात करें। हम अपने मुल्क के खिलाफ किसी का दिल नहीं करता बात करने का, लेकिन जब आपके मुल्क में ऐसे अनासिर आ जाएं और जो आपकी हुकूमतों में बैठे हुए हों, जो आपके साथ ड्रामा करें, आपके साथ खेलें, आपके जज्बात से खेलें, आपकी गुर्बत का मजाक उड़ाएं, तो फिर बंदा क्या कहे। हम तो यही कहेंगे कि इनको अल्लाह की ही मार पड़े, और ये समझते हैं कि ये ऐसा काम करके बहुत जो है खुद को मकबूल कर लेंगे, लेकिन ये इनकी नाकामी है। इस तहरीक पर जो है इन्होंने जुल्म की जो है तमाम हदें पार कर दी हैं, और इनको जो है तशद्दुद करके इन पर इन्होंने इतना तशद्दुद किया है कि बेतहाशा लोगों के साथ जुल्म किया है, यहाँ तक कि बख्तर बंद गाड़ियों से उन जख्मियों को इन्होंने कुचला भी है। ये भी वीडियोस हैं। हम क्या क्या आपको बयान करें। हमारा तो दिल जो है बहुत ज़्यादा दुख है, हमारे दिल में बहुत ज़्यादा दुख है कि ऐसा क्यों हुआ है इन पाकिस्तानियों के साथ। अगली खबर की तरफ चलेंगे। अगली खबर है हमारे कौमी चैनल, हमारा जो है नेशनल चैनल, उन्होंने क्या कारनामा सर अंजाम दिया है, आप उनको दाद देने पर मजबूर हो जाएंगे। इन्होंने क्या किया है कि आज तक इन्होंने कभी गजा फ़लस्तीन से मुतालिक कभी कोई कवरेज नहीं की, कभी नहीं दिखाया इन्होंने। और अब क्या किया है इन्होंने इसराइल की पार्लियामेंट की जो है वो कार्रवाई दिखाई है। ये खबर है सबसे बड़ी खबर। इन्होंने उनकी खुशियां और उनकी जो कार्रवाई हो रही थी उनकी पार्लियामेंट की, वो नशर की है हमारे नेशनल चैनल पर। हम क्या क्या आपसे कहें कि ये है हमारा हाल, और हमारी पॉलिसी वाकई ही बदल चुकी है इसराइल से मुतल्लिक, और हमें लग रहा है कि इन्होंने इसराइल को तस्लीम कर लिया हुआ है, बस अपनी आवाम को चूरन बेच रहे हैं, हमें बस धोखे में रखा हुआ है इन्होंने। आप ये देख लें कि गद्दार कहाँ कहाँ पर हैं, और हमारी तारीख है मुसलमानों की कि हमारी तारीख में लिखा हुआ है कि सबसे ज़्यादा दुनिया में जो गद्दार निकले हैं वो मुसलमानों में से ही निकले हैं। हमें इस बात को मानना पड़ेगा बहैसियत मुसलमान, बहैसियत पाकिस्तानी। आप खुद अंदाज़ा लगाइए अगर हम गलत हैं, हमारी बात से अगर आप मुत्तफिक हैं या नहीं, लेकिन आप अंदाज़ा लगाइए, आप तारीख को
دیکھ سکتے ہیں کہ تاریخ بھری پڑی ہے مسلمانوں سے کہ مسلمانوں نے کتنی غداریاں کی ہیں، اور اب بھی جو ہے ایسا ہی ہو رہا ہے۔ یہ جیسے بھی ہیں، یہ جتنے بھی بیٹھے ہوئے ہیں ان ایوانوں میں، یہ سارے ہی ان دشمن طاقتوں کے مہرے ہیں اور ان کے ایجنٹ ہیں۔ ہم نے ایسے نہیں ویڈیوز بنائے، ہم نے آپ کو پوری تحقیق کے ساتھ ویڈیوز میں بتایا ہے کہ یہ اس طریقے سے ایجنٹس ان نام نہاد حکومت کے اندر جتنے بھی کارکن ہیں ان کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں یہ والے ایجنٹ، اور انہوں نے اپنے ملک کا جو ہے بیڑا غرق کر دیا ہے۔ اللہ خیر کرے، اللہ تعالیٰ کرم فرمائے کہ یہ ہمارے ملک کا حال ہو چکا ہے۔ ہم کیا آواز اٹھائیں گے غزہ اور فلسطین کے لوگوں کے لیے؟ اگر ان کے لیے آواز اٹھاتے ہیں تو سیدھی گولیاں چلاتے ہیں ہم پہ۔ اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں۔ اگلی خبر ہے سہیل خان آفریدی صاحب، وہ وزیر اعلیٰ کے پی کے بن چکے ہیں اور انہوں نے حلف بھی اٹھا لیا ہے، لیکن وہ کس طریقے سے بنے ہیں؟ بڑے ہی طریقے سے ان کو بنایا گیا ہے۔ پورے قانونی تقاضے پورے کیے گئے ہیں، جتنے بھی قانونی تقاضے ہیں ان کو پورا کر کر ان کو بنایا گیا ہے، لیکن جو مخالفین ہیں انہوں نے پوری کوشش کی کہ یہ وزیر اعلیٰ نہ بن سکیں، انہوں نے لاکھ رکاوٹیں ڈالیں، لیکن پھر بھی انہوں نے اپنا حلف اٹھایا۔ مخالفین یہ چاہ رہے ہیں کہ ان کا کردار مشکوک کیا جائے اور وہ اس چیز کو چیلنج کر رہے ہیں ان کی تقریب حلف برداری کو۔ حالانکہ انہوں نے استعفیٰ بھجوایا تھا وزیر اعلیٰ کے پی کے علی امین گنڈاپور کا گورنر کو، اور گورنر نے کیا کہا کہ جی مجھے استعفیٰ ملا ہی نہیں، اور گورنر صاحب نے دبا کر ڈرامے کیے اور پھر انہوں نے مختلف خامیاں نکالیں کہ جی اس پر یہ سائن نہیں ہوئے، اس پر یہ نہیں ہوئے، لہٰذا بہت ہی طریقے سے انہوں نے ان کو وزیر اعلیٰ کے پی کے بنا دیا ہے اور بڑی ہی محنت کی ہے۔ اب دیکھیں آنے والا وقت کیا ہوتا ہے اور کیا بنے گا، اس معاملے کا جو ہے کیا ہوگا، لیکن سہیل آفریدی نے کافی بہترین باتیں کی ہیں اپنی حلف برداری کی تقریب کے دوران، اور انہوں نے کہا ہے کہ وہ عمران خان کے نظریے کو لے کر چلیں گے آگے، اور انہوں نے علی امین گنڈاپور صاحب کی بھی تعریف کی ہے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا ہے کہ کافی جو ہے چیزوں کو حل کرنا پڑے گا تاکہ کے پی کے میں جو ہے امن ہو، سکون ہو، اور وہاں پر جو ہے حکومت ایک خود مختار حکومت ہو اور اپنے فیصلے خود کر سکے۔ اب یہ آنے والا وقت بتائے گا کیا سہیل آفریدی رہ سکیں گے پکے طریقے سے وزیر اعلیٰ کے پی کے، یا ان کو بھی سائیڈ پر کر دیا جائے گا مخالفین کی طرف سے، کیونکہ ان کے اس فیصلے کو اور ان کی تقریب حلف برداری کو چیلنج کر دیا گیا ہے، کیونکہ مخالفین اس وقت طاقت میں ہیں اور وہ کچھ بھی کروانے کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں۔ وہ کوئی بھی ایسا گھنونا کھیل کھیل سکتے ہیں، کسی کی کردار کشی کرنی ہو یا کسی کے اوپر الزام لگانا ہو، اس چیز میں وہ لوگ ماہر ہیں۔ لیکن اللہ کرے کہ حالات ٹھیک رہیں اور ہر طرف جو ہے بہتری ہو جائے، اور ہمارے ملک کے عجیب سے حالات ہیں، ہم کس کس موضوع سے متعلق بات کریں آپ سے، عجیب سا ماحول ہو چکا ہے ہمارے ملک کا۔ اللہ خیر کرے گا کہ اپنے ملک میں امن ہو جائے، سکون ہو جائے، اور یہ جتنے بھی مشکلات ہیں یہ دور ہو جائیں۔ یہ تھی آج کی خبریں، امید ہے کہ آپ کو پسند آئیں گی۔ انشاءاللہ مزید جیسے خبریں آئیں گی آپ کے لیے فوراً ہم اس کی اپڈیٹ لے کے آئیں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ اب کیا ہے اور اب کیا چیز چل رہی ہے ہمارے ملک میں، اور دنیا بھر سے بھی خبریں شامل کریں گے۔ ہماری پوری ٹیم آپ کا شکریہ ادا کرتی ہے۔ ایک بات آپ نے یاد رکھنی ہے کہ جو ظلم ہوا ہے اس میں جو مظلوم شہید ہوئے ہیں ان کے لیے ہمیں دعائے استغفار کرنی ہے، ان کے لیے جتنی مرضی دعا کیجیے، اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے، کیونکہ آج آ کر معصوم پاکستانی ہی شہید ہو رہے ہیں۔ ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے یہ جتنے بھی کارندے ہیں ہم پاکستانیوں کو گاجر مولی کی طرح کاٹ رہے ہیں۔ ظلم ظلم ظلم، یا اللہ رحم فرما دے اس پیارے ملک پر۔ آپ سب کا شکریہ۔ السلام علیکم۔